अस्सलामु अलैकुम। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसा इंसाफ पसंद बंदा इस दुनिया में कोई नहीं है। उन्होंने इंसाफ के झंडे गड़वा दिए, वो एक मिसाल है इंसाफ के नाम पर। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जब पता चला कि उनके बेटे ने शराब पी है तो उन्होंने अपने बेटे को बुलाया और पूछा कि तुमने शराब पी है? तो वो कहने लगे, अब्बा जान, उन्होंने कफ़ार ने मुझे नबीस का कहा था लेकिन उन्होंने शराब पिला दी। तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनके मुंह पर थप्पड़ मारा और कहने लगे कि तुमने हुदूदुल्लाह को पमाल किया है, तुमने मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह तबारक व तआला की हदों को पार किया है, तुमको इसकी सजा जरूर मिलेगी। तो लोग कहने लगे, सहाबा इकराम कहने लगे, ऐ अमीरुल मोमिनीन, पहले मामले की तफ्तीश तो कर लें, क्या ये सही कह रहे हैं या गलत कह रहे हैं। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला जल्लाल में आए और कहने लगे, ख्वाह इसने जाने पी है चाहे इसने ना जाने पी है, इसने गुनाह तो किया है, इसकी सजा इसको मिलेगी। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बीवी उनसे कहने लगी, जनाब मेरा बेटा है, इनको माफ कर दे, मैं इनकी एक एक दुर्रे के बदले मैं पैदल हज करूंगी। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे, क्या मैं तुम्हारे एक एक पैदल हज को देखूं? क्या मैं अपने महबूब की उस सुन्नत को देखूं जो उन्होंने मुझे कहा था, जो उन्होंने मुझे फरमाया था कि मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था, अल्लाह पाक कुरान मजीद में खुद फरमाता है, बदकारी करने वाली औरत और बदकारी करने वाला मर्द, जब इनकी बदकारी साबित हो जाए इनको दुर्रे मारो। हजरत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ऐलान कर दिया कि इनको 100 दुर्रे मारे जाएंगे। तो जनाब अबू शामा को चौक के अंदर खड़ा कर दिया गया, लटका दिया गया। हजरत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जनाब हजरत अफला नामी सहाबी को कहा कि इनको दुर्रे मारें। जनाब हजरत अफला ने उनको दुर्रे मारे तो हजरत अबू शामा 80 दुर्रों के ऊपर आकर उनका इंतकाल हो गया। जब देखा कि बेटे का वक्त निज़ार नजदीक है तो बच्चे ने आंखें खोली और फरमाने लगे, बेटा मुझे माफ करना, ये मेरे रसूलुल्लाह का फरमान था। बेटा रसूलुल्लाह से जाकर कहना कि बाप ने बेटे की जिंदगी को नहीं देखा, बाप ने हमेशा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाफिज किया गया कानून देखा है, बाप ने अपना बेटा नहीं देखा। आज इतने अल्फाज कहने थे, बेटे की रूह परवास कर गई। हजरत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने बेटे की जान अल्लाह की राह पर कुर्बान करवा दी क्योंकि उन्होंने हुदूदुल्लाह को परमाल किया था। जनाब हजरत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने बेटे का जनाजा पढ़ा और लोग कहने लगे, जनाब 80 दुर्रे हुए हैं, 20 दुर्रे क्या करें? हजरत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि 20 दुर्रे मैं इसकी कब्र पर मरूंगा। कोसर न्याजी ने कहा था कि बाप का जनाजा उठाना आसान होता है औलाद के लिए, लेकिन औलाद का जनाजा उठाना बहुत मुश्किल होता है। वो औलाद जिसको अल्लाह से मांग कर लिया हो, और बेटे तो बुढ़ापे में सहारा होते हैं ना माँ बाप के, लेकिन हजरत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इसको नहीं देखा। उन्होंने सिर्फ और सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंसाफ देखा है। हजरत हुज़ैफा बिन यमान फरमाते हैं कि हजरत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बेटे की कब्र पर खड़े होकर कह रहे थे, बेटा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मेरा भी सलाम कहना। हजरत हुज़ैफा बिन यमान फरमाते हैं कि मैंने ख्वाब देखा है, उमर तुमने अपने बेटे को कानून के मुताबिक, इंसाफ के मुताबिक सजा दी है। मैं देखता क्या हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद उनको अपने हाथों से जन्नत में पकड़कर लेकर जा रहे हैं। हजरत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ैफा मुझे मालूम है। हजरत हुज़ैफा बिन यमान फरमाते हैं कि मुझे रसूलुल्लाह ने फरमाया है, वो फरमा रहे हैं कि उमर से कहना तुमने इंसाफ को बुलंद किया, तुमने इंसाफ को बुलंद किया, तूने अपने बेटे को शफाफ करके भिजवाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद उनको जन्नत में लेकर जा रहे हैं। ये इस्लाम, ये इंसाफ हमें इस चीज को सिखाता है। हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर फरमाते हैं, जब हजरत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कफ़ार ने खंजर मारा तो हजरत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु
گر پڑے، خون سے لت پت ہیں، داڑھی مبارک خون سے گیلی ہو گئی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کی خاطر اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا۔ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اتنی محبت کی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ لوگوں اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتا۔ حضرت حذیفہ بن یمان وہ صحابی تھے جن کے ساتھ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کچھ راز کی باتیں شیئر کیا کرتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ مجھے ایک بار بابا نے کہا، بیٹا اگر میرا انتقال ہو جائے نا تو دیکھ لینا، مجھے میرے انتقال کے بعد حذیفہ بن یمان کو دیکھنا کہ اگر وہ میرے جنازے میں شریک ہوا ہے تو پھر میرا جنازہ پڑھنا، کیونکہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حذیفہ بن یمان سے مدینے کے ان منافقین کی لسٹ دی تھی کہ دیکھ لینا بیٹا کہیں میرا نام ان منافقین میں تو نہیں، اگر حذیفہ بن یمان میرا جنازہ خود پڑھے تو تجھے دفنا دینا ورنہ مجھے دفنانا بھی نہ۔ حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں مجھے ابا جان نے کہا تھا، بیٹا جب میں اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں تو حضرت اماں عائشہ کے حجرے میں جانا اور ان سے اجازت لینا کہ اماں جان ابا جان کی خواہش ہے کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ دفن ہو جاؤں۔ اپنی قبر کی بھی کوئی جگہ دیکھتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت اس قدر تھی، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنے گھر کے اندر تھی۔ حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ میں باہر کھڑا ہوا تھا اور ان کی سسکیوں کی آواز میرے تک آ رہی تھی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ عمر کے لیے میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بغل میں جگہ موجود ہے۔ عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں میں نے ان کے لیے یہ جگہ وقف کر دی۔ حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں ابا جان کو قبر میں اتارا گیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہوگا عمر جب تک یہ دنیا قائم ہے لوگ مجھے در پر تو سلام کریں گے، آ کر لوگ تجھے بھی سلام کریں گے۔ یہ تھی عمر کی شان، یہ تھی عمر کی عظمت۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی جیسا جری و دلیر انسان اس خلقت کائنات میں کوئی بھی نہیں آیا۔ بے شک وہ پہلے کافر تھے پھر اسلام قبول کر لیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عمر فاروق کو اتنی عزت نوازی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بغل میں آخری آرام گاہ بنوا دی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ لوگوں قیامت والے دن میری دانی طرف پر حضرت ابوبکر صدیق ہوں گے اور میری بہنی طرف پر حضرت عمر فاروق ہوں گے۔ ہم قبر سے تینوں اٹھائے جائیں گے اور جنت میں بھی تینوں ہی جائیں گے۔ میری دانی طرف پر حضرت ابوبکر صدیق اور بائیں طرف پر حضرت امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق ہوں گے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی عظیم شان ہے۔ اللہ ہم سب کو اس طرح کا جری اور دلیر حکمران عطا کر۔ میرے اللہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر مبارک پر کروڑ رحمت نازل عطا فرما۔ میرے اللہ ہمارے حال پر رحم فرما۔ اللہ ہمیں حضرت عمر فاروق جیسا حکمران عطا کر، آمین یا رب العالمین۔